पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उजैर का सलाम। नाज़रीन इकराम, बहुत बड़ी खबर। इस्लामाबाद में इस वक्त परेशानी बढ़ती चली जा रही है, पैनिक की सिचुएशन है और सुर्ख बत्तियां जलना शुरू हो गई हैं। जी हाँ, खबर क्या है कि नई लड़ाई का आगाज हो चुका है। शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी एक दूसरे के गुत्थम गुत्था आ गए हैं। जब से खबर आई है कि मोहसिन नकवी टेक ओवर कर सकते हैं और शहबाज शरीफ नाअहल होने जा रहे हैं, तब से शहबाज शरीफ ने भी लड़ाई लड़ने का फैसला किया है। तो आखिर वजह क्या है? इस वक्त इस्लामाबाद में धड़म तख्ते की खबरें आ रही हैं और ये खबर कहां से निकली? और फिर इमरान खान की वापसी का ऐलान अब की बार पिंडी की तरफ से कर दिया गया। पिंडी से जनाब बड़ा ऐलान हुआ है और आप जानते हैं कि पिंडी ताकतवरों का शहर है। इमरान खान के हवाले से क्या खबर है? शहबाज हुकूमत के गिर्द घेरा तंग हो गया है। ये तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर कर दी और उसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, अताउल्लाह तारड़, उसके अलावा वज़ीर कानून आज़म तारड़, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, ये तमाम तर लोग जो हैं उनको उस पर फरीक बनाया गया है। लेकिन सेक्रेटरी दाखिला को भी फरीक बनाया गया, लेकिन वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को उसमें फरीक नहीं बनाया गया। मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया कि मोहसिन नकवी साहब रिप्लेसमेंट के तौर पर हैं, वंडर बॉय हैं और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ मोहसिन नकवी को कबूल है और काबिल कबूल है दोनों एक दूसरे के लिए। और एक विंडो ओपन है मोहसिन नकवी के जरिए। पीटीआई ने फैसला किया हम उस विंडो को, मोहसिन नकवी को इस केस में फरीक बनाकर उस विंडो को बंद नहीं करना चाहते। तो इमरान खान के वकील हैं उजैर भंडारी साहब। अब इस पर बड़ी तनकीद हुई कि मोहसिन नकवी को इसमें फरीक क्यों नहीं बनाया गया। उजैर भंडारी जो है उन्होंने इसके ऊपर अपनी जो राय है वो जारी कर दी है। उन्होंने जनाब बताया कि मोहसिन नकवी को तौहीन अदालत केस में पार्टी में इस वजह से फरीक नहीं बनाया गया कि मोहसिन नकवी की जानिब से अदालती हुक्मनामे के खिलाफ किसी भी किस्म की कोई बयानबाजी नहीं की गई। जिन बुसरा ने तमस्कुर उड़ाया या उड़ाने की कोशिश की उनको पार्टी बनाया गया और शहबाज शरीफ को पार्टी इसलिए बनाया गया है कि यूसुफ रज़ा गिलानी केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला किया था कि जब भी वफाकी हुकूमत हुक्म अदवली करती है तो उसका जिम्मेदार वज़ीर आज़म होता है। ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब से इसके ऊपर अपनी साइड ऑफ स्टोरी जो है वो जारी कर दी गई है। और फिर वफाकी वजीर है अताउल्लाह तारड़ साहब, उन्होंने कहा कि चंद बुकला ने भी बार को भी सियासत की नजर करने की कोशिश की। अस्पताल के बाहर तहरीके इंसाफ के लोगों ने सिक्योरिटी रिस्क पैदा किया। इमरान खान का मुआयना उनकी बहन और उनके डॉक्टरों की मौजूदगी में हुआ। इब्तदाई मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान बिल्कुल ठीक हैं। अब ये सारी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस अताउल्लाह तारड़ ने की है ये झूठ, फ्रेब, दो नंबरी के ऊपर मबनी है। सबसे पहले इन्होंने कहा कि चंद बुकला ने बार की सियासत को, बार जो है उसको सियासत की नजर किया है। सबसे पहले आपने 26वीं और 27वीं तरमीम करके ये तमाम अदालतों को अपने मतहत किया, जजेस को अपने मतहत किया, जजेस का इख्तियार आपने अपने पास ले लिया और जो जज सही काम नहीं करता आपने 5 जजेस का तबादला किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, क्योंकि वो आपकी बात नहीं मानते थे। सबसे पहले आपने इस मुल्क के आइन और कानून के ऊपर शबखुन मारा, रजीम चेंज करके आप इस मुल्क के सूरतकार बने। दूसरा, 8 फरवरी के इलेक्शन पर आप लोगों ने डाका डाला। तीसरा, आपने जो काले कानून पास करवाए वो सारी पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा बन गए। अताउल्लाह तारड़ की ये 2 नंबर, यानी कि इतना झूठ आपने खुदा को जान नहीं देनी। दूसरा झूठ इन्होंने बोला कि अस्पताल के बाहर तहरीके इंसाफ के लोगों ने सिक्योरिटी रिस्क पैदा किया। आप पाकिस्तान की आवाम को सिक्योरिटी रिस्क कह रहे हैं। मुझे एक चीज बताएं कि कोई वहां पर कोई एक पीटीआई का कारकुन आपको नजर आया, कोई एक कारकुन की तस्वीर मुझे दिखा दे। आपकी औकात, आपकी हैसियत क्या कि आप पाकिस्तान की आवाम को सिक्योरिटी रिस्क कह रहे हैं? यानी कि आप छोड़े चले, आपने क्या दिया? आप इसके ऊपर भी आज क्या आपने कहा कि सिक्योरिटी रिस्क, शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद पाकिस्तान का कैपिटल। आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दुनिया को या इन्वेस्टर्स को ये कह रहे हैं कि हम आपको अपने मुल्क में सिक्योरिटी नहीं दे सकते, यानी कि जो पाकिस्तान की आवाम है वो आपके लिए सिक्योरिटी रिस्क है। तो हमारे मुल्क में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन के इन्वेस्टर कैसे इन्वेस्ट करेगा? मुझे एक चीज समझाते हैं। तभी हमारी मईशत तबाह, मुल्क में इन्वेस्टमेंट नहीं है, बाकी जो पाकिस्तानी इन्वेस्टर है वो भी मुल्क से भाग गया, फॉरेन इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में आ नहीं रही। और ऊपर से इल्ला माशाल्लाह कि आप जो हैं वो इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, दुनिया को पैगाम दे रहे हैं कि पाकिस्तान एक सिक्योरिटी रिस्क है, पाकिस्तान इज नॉट अ सेफ लैंड फॉर द इन्वेस्टर्स। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान का मुआयना उनकी बहन और उनके डॉक्टरों की मौजूदगी में हुआ। डॉक्टर जो फैसल सुल्तान जिनकी मौजूदगी में मेडिकल बोर्ड बनाने की सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था, आपने उसकी भी हुकूमत अमली की। आप तो छिपा ले गए थे उसको।
عمران خان کی بہن کو کیسے وہاں پر لایا گیا وہ بھی پریس کانفرنس ڈاکٹر عثمان خان کی آپ سن لیجئے گا، جھوٹ کے اوپر مبنی۔ سہیل حفیظی صاحب نے جناب اس کے اوپر اپنا رد عمل دیا، انہوں نے کہا کہ 3 ججز کے فیصلے کو حکومت نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا، اگر طاقتوروں کو سزا نہیں دی جا سکتی تو قید کمزور لوگوں کو بھی آزاد کیا جائے، عدالتوں کو سوچنا ہوگا کہ ملک کو کس طرف لے جایا جا رہا ہے، اگر طاقتوروں کو بچانا فیصلہ ہے تو ہم اس فیصلے سے باغی ہیں۔ یہ جناب سہیل حفیظی نے اس کے اوپر اپنا جو ہے وہ رد عمل جاری کر دیا ہے۔ اب میں آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک تو حکومت کی جناب ہاتھ پاؤں پھیلے ہوئے ہیں، بہت شدید طریقے سے جناب پھیلے ہوئے ہیں۔ انتظامیہ نے عمران خان کی اسپتال منتقلی کی سپریم کورٹ کے 18 اگست کے حکم کے خلاف نظر ثانی کی جلد سماعت کی درخواست دائر کر دی کہ اس کیس کو جلد از جلد جو ہے وہ سنا جائے، آن ارجنٹ بیسس جو ہے اس کیس کو سنا جائے۔ یعنی کہ کس چیز کی جلدی ہے حکومت کو، یعنی کہ حکومت کو نظر آ رہا ہے کہ وہ توہین عدالت کیس میں شہباز شریف نااہل ہونے جا رہے ہیں، یہ سارے وزراء جن کا نام ہے وہ اس کیس میں نااہل ہونے جا رہے ہیں، اور پھر یہ جو یسر رضا گیلانی صاحب ہے اس کیس کا بھی اس کے اندر جو ہے وہ تذکرہ کیا گیا ہے۔ اب عمران خان واپس آ رہے ہیں، پنڈی سے جناب بڑا اعلان ہوا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 جناب محسن نقوی اور شہباز شریف جو ہے گتھم گتھا ہو گئے۔ دیکھیں محسن نقوی صاحب استعفیٰ دیں گے اس نظام سے، یہ کسی بھی وقت وہ اناؤنس کر دیں گے۔ جب انہوں نے استعفیٰ دے دیا نظام دھڑام سے نیچے گر جانا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کس کی چوائس ہیں یا کس کی تعیناتی ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 جناب یہ کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کو پاکستان تحریک انصاف نے فریق نہیں بنایا اس کیس میں، اور اس سے بھی نظر آ گیا حکومت کو کہ اس وقت محسن نقوی صاحب پاکستان تحریک انصاف ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں، اور محسن نقوی کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک ڈیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور محسن نقوی اس میں اہم ترین رول پلے کر رہے ہیں، یہ امپورٹنٹ ہے۔ اب اس کے بعد ہوا یہ کہ وزیر اعظم آفس اور وزارت داخلہ کے تعلقات میں کشیدگی پیدا ہو گئی ہے۔ اس مرتبہ وزیر اعظم نے ایک تیر سے 2 شکار کرنے کی کوشش کی ہے، مگر دیکھتے ہیں کہ اس کا رزلٹ کیا آتا ہے۔ اب ہوا کیا ہے، وزیر اعظم نے کیا کہ جب سے محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ ہیں، یہ پہلا موقع ہے کہ وزیر اعظم نے وزارت داخلہ کے متحد چیف کمشنر اسلام آباد اور آئی جی اسلام آباد کو 14 اگست والے دن بگی استعمال کرنے پر نوٹس کیا، اور میری معلومات کے مطابق وزیر اعظم آفس اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے اس نوٹس کو بہت خفیہ رکھا ہے۔ یہ شہزاد پراچا صاحب جرنلسٹ ہیں، ان کی جانب سے کلیم کیا گیا۔ اس سے پہلے بھی وزیر اعظم آفس نے کچھ موقعوں پر سابق چیف کمشنر اسلام آباد رندھاوا صاحب کو نوٹس کرنے کی کوشش کی، مگر شاید جرت نہ کر سکے، مگر اس دفعہ وزیر داخلہ کے 2 منظور نظر افسران کو احاطہ کی وزارت نے وزیر اعظم کے کہنے پر نوٹس کیا۔ یہ دونوں جو جناب یہ آفیسرز ہیں، ایک آئی جی اسلام آباد ہے، دوسرے چیف کمشنر اسلام آباد ہے، یہ محسن نقوی کے بہت قریبی ہیں، ان کو نوٹس کرنا محسن نقوی کو نوٹس کرنے کے برابر ہے۔ ان کا جواب طلب کیا گیا کہ آپ بگی کے اندر کیوں ہیں، آپ نے قوم کا پیسہ خرچ کیا۔ یہ شہباز شریف صاحب نے ان کے حکم کے اوپر احاطہ کی وزارت نے یہ کام کیا۔ اب یہاں سے آپ کو نظر آ جانا چاہیے کہ حکومت کے معاملات اندر کیسے ہیں۔ محسن نقوی کے خلاف نون لیگ جب یعنی کہ وزیر اعظم شہباز شریف کھڑے ہو گئے، یہ نئی لڑائی کا آغاز ہوا ہے، کیونکہ اب شہباز شریف کا وقت گنا جا چکا ہے۔ میں اس طرف بھی آتا ہوں۔ دوسری جانب حکومت نے اس چیف کمشنر اسلام آباد سے سپریم کورٹ کے عمران خان سے متعلق آرڈر پر نظر ثانی اپیل بھی کروا دی ہے۔ بظاہر حکومت نے کوشش کی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف والوں کا دھیان وزیر داخلہ کی طرف جائے کہ ان کی اجازت سے نظر ثانی اپیل دائر کی گئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو دھیان ہے اس کو وزیر داخلہ کی طرف کیا جا سکے، مگر اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے ایسا نہیں کیا، اور یہ دیکھتے ہیں کہ اب کیا سرپرائز آتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اس حوالے سے بڑی شاطر چال چلی ہے اور محسن نقوی صاحب کو اس کیس کے اندر فریق نہیں بنایا۔ یہ حکومت کے اس پلان کو بھی نکارا کر دیا گیا۔ دوسری جانب شاہد مترا صاحب بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، جنرل باجوہ صاحب کے انٹرویوز بھی کرتے رہے ہیں۔ شاہد مترا صاحب نے جناب بڑا انکشاف کیا، انہوں نے ایک اہم خبر دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو بالآخر ہسپتال منتقل کیا جائے گا، عمران خان صاحب کو دوبارہ ہسپتال لایا جائے گا۔ اب سوموار کے دن عدالتیں کھلتی ہیں، کیا اس معاملے کو جلد از جلد ٹیک اپ کیا جاتا ہے توہین عدالت کے معاملے کو، اور عمران خان صاحب کو ہسپتال منتقل تو کرنا ہے، یہ بتا دیا گیا۔ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف بھی ضرور ملے گا، پی ٹی آئی پر سختی کے دن ختم ہو گئے ہیں، یہ شاہد مترا صاحب کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب مئی جون میں کچھ ٹھوس معلومات مجھ تک پہنچی کہ عمران خان کو انگیج کیا گیا تو حالات و واقعات اس کے برعکس سے، تو اس پر دوبارہ کام شروع کیا تو مزید حیران کن انکشافات سامنے آئے، 1-2 روز میں ٹویٹ کروں گا۔ یعنی کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ حیران کن انکشافات آئے ہیں، عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بیک ڈور چینلز بھی متحرک ہیں، کوئی مذاکرات جو ہیں وہ چل رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی واپسی بھی ہو گئی ہے، مشکل دن ختم ہو گئے ہیں، عمران خان کو ریلیف ملے گا، ہسپتال منتقل ہوں گے۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ حکومت کو رخصت کرنے کے لیے فیصلے کا کافی عرصے سے تو میں بتا ہی رہا ہوں، یعنی کہ یہ بھی فیصلہ ہو گیا ہے پنڈی کی طرف سے کہ حکومت کی رخصتی ہونی ہے۔ یہ پنڈی سے ایک بڑا اعلان ہے، یہ ایک بڑی خبر ہے کہ جناب یہ 3-4 اہم فیصلے جو ہیں وہ طاقتوروں کے شہر یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہوئے ہیں۔ اب عمران خان کو ہسپتال منتقل کرنے کے حوالے سے جو خبر تھی، عمران خان کو پمز لایا گیا۔ اب آپ نے یہ خبر بڑے غور سے سننی ہے۔
सूरत-ए-हाल में एक ट्विस्ट आया है जो ये वाज़ेह ठोस शवाहिद हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ये करके भी अपने पाँव पर कुल्हाड़ी चला ली है। और अब सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला भी जाएगा या इस मामले को भी डिस्कस किया जाएगा तो शहबाज शरीफ की नाअहली पक्की बनती है। हुआ ये कि दिल के डॉक्टर ने इमरान खान को 1 अगस्त को जेल में चेकअप करने के बाद एक रिपोर्ट मुरतब की जिसमें प्लान बी उनकी सिटी कोरोनरी जो एंजियोग्राफी है वो करवाने के हवाले से तजवीज़ दी गई कि ये इमरान खान साहब की एंजियोग्राफी जो है वो करवाई जाए। फिर 20 और 21 अगस्त को इमरान खान साहब को पिम्स हॉस्पिटल लाया गया, यानी कि जो अभी लाया गया, चोरी छुपे लाना तो शिफा था, ले पिम्स गए और वो भी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के खिलाफ। और अब इस टेस्ट का क्या हुआ है इसके बारे में अभी तक कुछ मालूम नहीं है कि क्या एंजियोग्राफी जो है वो इमरान खान की गई है या नहीं की गई, ये तो रिपोर्ट्स में बताया गया था। अब 22 अगस्त को वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की जानिब से एक प्रेस रिलीज जारी होता है जिसमें पिम्स में जो एंजियोग्राफी है उसकी सहूलत फाल ही नहीं थी और फाल ना होने के ऊपर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने इंक्वायरी कमेटी भी कायम कर दी, उसका नोटिस ले लिए। अब इमरान खान साहब का टेस्ट कैसे वहां पर हो सकता है जबकि वो सहूलत वहां पर मुयस्सर ही नहीं। यहां पर भी हुकूमत जो है वो फंस गई है। तो इसका मतलब यह है कि पिम्स में तमाम सहूलियात जो है वो मौजूद नहीं है जिसका दावा हुकूमत करती आई है। तो अब ये जो अगले 72 घंटे हैं ये बड़े फैसला कौन और हुकूमत के लिए बड़े खतरनाक साबित होने जा रहे हैं। अब तक लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और इस चैनल का आप लाज़मी तौर पर ख्याल रखना लगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।